में आकर ताइफ के बड़े बड़े मालदारों को आकर कहा कि या रसूल अल्लाह के नबी ने आप अल्लाह को मान लो। दीन की दावत पेश की कि खुदा एक ज़ात है, खुदा की शान और खुदा की तौहीद है, आप अल्लाह को मान लो, अल्लाह को एक मानो। दूसरा कुछ भी नहीं कहा, सिर्फ इतना ही जुमला कहा था कि उन नादानों ने, उन गद्दारों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किताबों में आता है 3.5 किलोमीटर लगभग पत्थर से मार कर चिकनाचूर किया था। वहाँ के शरीरों को वनाउज़ु बिल्लाह, यहाँ के शरीरों को, यहाँ के शर पसंद लोगों को रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे लगा दिया कि इस आदमी को आप खूब मारो। तो किताबों में आता है 3.5 किलोमीटर तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मारा गया था। आपका सर फटा, आपके बदन, आपका खून में लहू लहान हो गया। सुन रहे हैं भाई, बात कर रहे हैं, सुन रहे हैं? आपका खून से आपका सारा जिस्म लहू लहान हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त पर सिर्फ उम्मत के खातिर रोया था, अपने ज़बान से कुछ नहीं काढ़ा था। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आ गए, आकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, या रसूल अल्लाह, अगर आप हुक्म दे ये ताइफ के दोनों पहाड़ों को मिलाकर यहाँ के जर्रे जर्रे को हम चिकनाचूर कर देंगे, लेकिन कुर्बान चाहिए आका की आदत पर, आका के अखलाक पर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, या जिब्राइल, ऐसा नहीं है, ये तो नादान है। आप मार खाने के बावजूद, बुजुर्गों किताबों में आता है, अगर खुदा वहदहु ला शरीक की कसम, उस वक्त पर अगर खून का एक खतरा इस जमीन पर पड़ जाता तो सारी दुनिया तबाह और निश्तो नाबूद हो जाती, सारी दुनिया खत्म हो जाती। लेकिन आपके जूते में भी पूरा खून जमा, आपके कपड़ों में भी खून जमा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जिब्राइल ने अर्ज किया तो जिब्राइल को रसूलुल्लाह ने फरमाया कि नहीं है जिब्राइल, ये तो नादान है, इनको अभी मालूम नहीं है, कम अखलाक है, अखलाक का पैगाम है ये, अखलाक इसी का नाम है, कम अखलाक है, इनको कुछ भी नहीं मालूम है, छोड़ो, ये नहीं तो सही इनके नस्लों में से दीन लाएंगे। तो उसके बाद मोहतरम हुज्जाज किराम, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चलते गए। जहाँ जो मस्जिद रसूलुल्लाह के पीछे जो दरख्तें हमने देखी, उसके पीछे वाले खाली मैदान जो अब बंद कर दिया गया है, उस मैदान में उस वक्त पर अंगूर का बाग था। वहां जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए, सुस्त होकर बैठ गए। उस वक्त पर वो बाग वही दुश्मन का था जिस दुश्मन को जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की दावत दी थी। समझ रहे हैं भाई? दुश्मन के बाग में जाकर रसूलुल्लाह सुस्त होकर बैठ गए। उसे रसूलुल्लाह ने, वहां एक आदमी था अद्दास नाम का, क्या नाम का? वो आदमी भी गैर ईमान नहीं लाया था। सुस्त होकर बैठते ही उस आदमी जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि आप क्या चाहिए? आप जैसे सुस्त थे, आपको दूध दिया गया, उस वक्त पर आपको पानी पिलाया। पानी पिलाने के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी। यहाँ हजरत जिब्राइल आ गए, अल्लाह ने हुक्म दे दिया, जिब्राइल मेरा रसूल जो कहता है वो करने तैयार हूँ। इधर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खून में लहू लहान सुस्त है, इधर अल्लाह के नबी तसल्ली दे रहे, ये दीन लाएंगे, ये ईमान में आएंगे, ये अपना अल्लाह को मानेंगे। इधर जाकर वही दुश्मन जिन्हें मारा था उसके बाग में रसूलुल्लाह बैठे हैं। जब रसूलुल्लाह वो बाग में बैठकर उस अद्दास से कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए, बस मैं यहाँ दीन की बात देने के लिए आया था। हालांकि उससे पहले उस दुश्मन को उस माली के बाग ने इत्तिला भी कर दी थी, एक फला अगर कोई आए तो जमाना नहीं। उसके बावजूद इंसानियत की जो लफ्ज है ये यहीं पर लाकर लागू होती है कि उस गैर ईमान वाले ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बिठाया, आपके साथ हमदर्दी की, आपको तसल्ली दी, आपको इत्मीनान बख्श, सारा अपना काम किया। करने के बाद पूछा कि आप कौन है? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं अल्लाह का नबी हूँ। तो जैसे ही रसूलुल्लाह के आदात, आपके अखलाक, आपकी मोहब्बत, ये जब आपकी बातचीत को उस आदमी ने सुना, सुनकर उसी वक्त पर
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसी वक्त पर आप पर ईमान लाया, उसका उसी ईमान लाने के बाद जो गैर था आपके अखलाक पर ईमान लाकर अल्लाह के तौहीद को मानने वाला बन गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आप पर ईमान लाने बन गया। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुश हो गए, कहकर कहा अद्दास को, अद्दास जो मुझे आज चोट पड़ी इसकी कोई मुझे परवाह नहीं है, मुझे आज इस बात की खुशी है कि इस जगह पर तू अल्लाह को मानने वाला हो गया। तो मोहतरम, दीन उतने आसानों से नहीं मिला है, ये इस्लाम उतने आसानी से नहीं मिला है, रसूलुल्लाह ने बड़ी कुर्बानियां दी है। हम समझते हैं 5 वक्त नमाज पढ़ लेने का नाम दीन हो गया, हम समझते हैं कि अपने 2-4 रुपया सदका करने का नाम दीन हो गया, हम समझते हैं मस्जिद में 10 रुपया सदका डाल देकर हमारे आदमी हो गए, अल्लाह पर हक अदा कर दिए। इसका नाम दीन नहीं है, दीन अखलाक का नाम है, दीन ईमान इस्लाम को हिफाजत करने का नाम है, दीन नरमी का नाम है, दीन मोहब्बत का नाम है, दीन आपस में एक दूसरे की भाईचारगी का नाम है, दीन आपस में एक दूसरे से अखलाक से पेश आकर खिदमत करने का नाम है। यही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया, हम सबको सिखाया। उसके बाद जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस अपने शहर लौटे, कुछ दिन रुक कर लौटते वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, अब जब हम खरनल मनाजिल को जा रहे हैं, वहाँ से उम्रे का इहराम बांध कर निकले थे। इस उम्रे का इहराम बांधना बड़ा सवाब है। ये बड़ा मतलब क्या है, बड़ा सवाब छोटा सवाब का मतलब क्या है? बड़ा सवाब का मतलब ये है कि ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जिंदा हो रही है। पीछे क्या को पकड़ो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत जिंदा हो रही है। वो सुन्नत क्या है? आपने उम्रा इहराम बांधा था, हम भी इहराम बांध रहे हैं, और ये एक सुन्नत जिंदा करने पर, क्या ये एक सुन्नत, बोलो भाई, ये एक सुन्नत जिंदा का मतलब अमल करना। ये एक सुन्नत पर अमल करने पर 100 शहीदों का सवाब। कितने शहीदों का? 100 शहीद। हाँ, ये एक शहीद का सवाब का बदला ये होता है। वो शहीद का मतलब हमको मदीने में पता चलता है कि उस वक्त पर जंगें हुआ करती थी, तलवारों से जंगें हुआ करती थी इस्लाम की खातिर। जो चोट लगकर जमीन पर खून पड़कर जो मर जाता वो शहीद कहलाते थे। तो ये एक शहीद का सवाब ऐसा होता है कि उसका खून का खतरा जमीन पर पड़ने से पहले अल्लाह ताला उसे इतना पाक और साफ कर कर उसकी मगफिरत कर देते हैं, गोया कि उसने गुनाह नहीं किया, इतना पाक कर देते हैं। ये एक शहीद का सवाब उसकी मगफिरत का दर्जा है, तो 100 शहीदों का सवाब का दर्जा क्या होगा? अब जब हम यहाँ मक्के मुकर्रमा में उम्रा कर रहे हैं, सुन्नत जिंदा कर रहे हैं, एक सुन्नत जिंदा करना लाख सुन्नतें जिंदा करने का सवाब है, तो 100 शहीदों का सवाब पर उसका कितने लाख सवाब होता है? बड़ा सवाब का मतलब यही हुआ करता है। इसलिए मेरे मोहतरम, ये हमारा ताइफ का सफर जो गुजरा, इससे हमें यही पता चलता है हमारे जिंदगियों में अखलाक को पैदा करें, हमारे जिंदगियों में नरमी को पैदा करें। देखो, अखलाक, नरमी और अल्लाह के अहकाम पर जिंदगी गुजारना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नत पर अमल करना, हम समझते हैं हम ये करेंगे तो कमाएंगे कैसा, हम दीन में चले जाएंगे तो गुजारेंगे कैसा। दुनिया मुक़द्दर है। दुनिया क्या है? अल्लाह कुन फयकुन का मालिक है। अल्लाह जब दुनिया देने पर भी आए तो हम जमाते बस हो जाएंगे, लेकिन अल्लाह देने पर हार नहीं मानेंगे। जब बंदा अल्लाह और उसके रसूल के ताबे होता है, आज हर मुसलमान को, हर आदमी को यही मतलब होता है कि हम सुबह होती है तो कमाएंगे कैसा, खाएंगे कैसा, कमाएंगे कैसा, जमाएंगे कैसा, खाएंगे कैसा, यही आज हर एक आदमी का है। तो मेरे भाइयों, ये हमारा इस्लाम, हमारा दीन यही हमें सिखाता है
اللہ پر یقین رکھ کر صبح اللہ کی نام لے کر چلو. اللہ جب حلال کمائی نوازنے پر آتے ہیں اس میں اللہ برکتیں عطا کرتے ہیں جو ضرورتیں پورا ہوا کرتی ہے. اللہ پر یقین رکھنا ضروری. کیا کرتا جو بھی ہوتا ہے مسجد بن ڈالتی. وہ کیا بھی دوسرے مقبرے یا وہ نہیں بنتے, ہاں مسجد بنتی ان کے نشانی ہم کو. یہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد, یہ مسجد کی خوبصورتی کیسا تو تمہیں کیسا دیکھتے ہو ایسا پلر آئیں دیکھے کہ لیڈیز کے اندر ویسا. اور یہاں جو آرام کر رہی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی حضرت ابن عباس یعنی عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیٹے. اللہ تعالیٰ یتا علم دیا تھا ان کو, یتا علم دیا تھا. مفسر قرآن, مفسر قرآن کا مطلب قرآن کا ترجمہ جاننے والے, قرآن کو سمجھ کر یہ قرآن سرسری پڑھنا, یہ قرآن کے ترجمے جاننا, قرآن کا ترجمہ جان کو پڑھنے کے واسطے 18 رقم کے علم رکھنا. کیا بھی ایسا نہیں ہو یہ اس کا معنی یہ اس کا معنی ویسا نہیں ہوتا. 18 رقم کا علم رکھنے کے بعد قرآن کا معنی مطلب سب سمجھ میں آتا ہے. تو اللہ تعالیٰ ایسا علم دیا تھا, قرآن کا حدیث کا ایسا علم دیا تھا تو سمجھو ایک جج کے حساب سے تھے, جج کا ایک فیصلہ ہو کے ویسا بڑے بڑے صحابہ بھی اگر ان کے سامنے آ کر بیٹھ جاتے تو اس وقت پر ان کی ایک بولی پر کون بھی ہو دوسرا کیا نہیں بولتا تھا سامنے. تمہیں جو فیصلہ کرے وہ فیصلہ رائٹ. اللہ اتنا بڑا مقام ان کو دیا. طائف میں آئے, طائف میں آ کر اسی دین کے معاملے میں, قرآن کے حدیث کے پہلانے کے معاملے میں یہاں ان کی وقت ہوا, یہاں ان کی موت آئی تو اسی جگہ پر ان کو دفنائے. یہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مسجد بھی ہے, یہاں ان کا خبر بھی ہے. ادھر سے جاتے ہوئے ذرا دکھی تو بس میں دکھیں گی, لیکن یہاں کے کوئی خبراں کو نشانی اس تو رکھتے ہیں. نشانی کرے تو ان کو معلوم, ہمارا ہندوستان والے نیازام بتیاں سلگاتے ہیں ان کو معلوم اس طرح چنو بھی لاک کر کو رکھیں سو. ٹھیک ہے تو دعا کر لے, اس کے بعد سیدھا بس میں بیٹھ جاؤ. لک الحمدللہ, شکریہ اللہ. اللهم صل على سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا اله الا الله ہے حلیم کریم سبحان اللہ رب العرش العظیم. یا اللہ سب کے گناہوں کو معاف فرما, اللہ ہمارے خطاؤں کو درگزر فرما. اللہ ہم بے شک بہت بڑے گنہگار ہیں, اللہ بہت بڑے گنہگار ہیں. گناہوں کا اللہ تقدیر فرما دے, نیکیوں کی عادت نصیب فرما, اچھائی کی عادت نصیب فرما, نیک کام کرنے کی توفیق نصیب فرما, برائی سے ہماری ساری امت کی حفاظت فرما. یا اللہ خصوصاً ہماری کلاسک ٹور سے جو حجاج کرام یا اللہ تیرے عمرے کے لیے آئے, تیرے گھر کے دیدار کے لیے آئے, ان کے عمروں کو, ان کے طواف کو, تیرے گھر کے دیکھنے کو تو قبول فرما. ان کے مرادیں جو ابھر کر آئے ہر مراد اپنے فضل سے پورا فرما. مالک ساری امت کے حال پر پریشانیوں کو دور فرما, امت کے قرضداریوں کو دور فرما. مولا یہ طائف کا شہر ہے, یہ وہ شہر ہے جہاں سے دین ملا تھا. یا اللہ جہاں سے اللہ اسلام ملا تھا, جہاں سے اللہ یہ شہر میں رسول اللہ نے بہت تکلیفیں اٹھائی تھی. یا اللہ آپ نے امت کے خاطر رحم بھی فرما دیا. مولا اس شہر کے اندر اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ جو مفسر قرآن ہے, جو اللہ علم کے بڑے مالک ہیں, آرام فرما رہے ہیں. یا اللہ ساری امت کی طرف سے حضرت ابن عباس کو جزائے خیر نصیب فرما. یا اللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے صدقے سے, آپ کے وسیلے سے یا اللہ ہم سب کے حاضری کو قبول فرما, ہمارے دل مرادوں کو قبول فرما, ہمارے تمناؤں کو پورا فرما, ہماری صحت نصیب فرما, عزت نصیب فرما, برکت نصیب فرما. یا اللہ کاروبار میں برکت نصیب فرما, گھر والے حالات کو اللہ اچھائی فرما. یا اللہ ہمارے نسلوں کے لیے دین کی قبول فرما, 5 وقتہ نماز کی توفیق نصیب فرما, صوم و صلات کی پابند نصیب فرما. اللہ سچے عاشق نبی ہم سب کو بنا دے, سچے عاشق اولیاء ہم سب کو بنا دے, سچے عاشق صحابہ ہم سب کو بنا دے. یا اللہ ہم سب کو اللہ نیک اور ایک بنا, ہم سب کو نیک اور ایک بنا. ساری امت کے مسلمانوں پر رحم فرما. یا اللہ جو دشمن مسلمانوں کے اوپر اللہ جو بھی حالات لا رہے ہیں, مالک تو کن فیکن کا مالک ہے. یا اللہ آپ دونوں جہاں کے بادشاہ ہیں. اللہ امت کے گناہوں کی طرف توجہ نہ فرما, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے کی طرف توجہ فرما کر امت کے ہر مسلمان
مسلمان کی حفاظت فرما, مسلمانوں کو وقت وقت پر قدم قدم پر جگہ جگہ پر یا اللہ کامیابی نصیب فرما, برکت نصیب فرما یا اللہ, کامیابی نصیب فرما, برکت نصیب فرما یا اللہ, بے اولادوں کو اولاد نصیب فرما یا اللہ, جو بے نکاحوں کو نیک سال جوڑا نصیب فرما, قرضداروں کو قرضداریوں کی ادا کرنے کی صورتیں مہیا فرما, تجارت والوں کی تجارتوں میں برکت نصیب فرما یا اللہ, جو لڑکے لڑکیاں بغیر نکاحوں کے بیٹھے ہیں ان کی شادیوں کا بندوبست فرما, جو لڑکے لڑکیوں کو اللہ آج کے ماحول میں دین دنیا کی کامیابی نصیب فرما یا اللہ, اونچے مقامات نصیب فرما, کسی کا محتاج ہم سب کو موت سے پہلے نہ بنا یا اللہ, ہم سب کو کسی کے سامنے ہاتھ پھیلانے سے حفاظت فرما یا اللہ, ہم سب کو قدم قدم پر وقت وقت پر جگہ جگہ پر شکر گزاری کی توفیق نصیب فرما. مولا کریم, ہم نے تو اپنی حیثیت سے مانگا, مولا تیری شان بہت بڑی ہے, تو شان ہر چیز ہمیں خیر و عافیت کے ساتھ قبول فرما, خیر و عافیت کے ساتھ عطا فرما یا اللہ. اس دعا کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. اللہ, جو دعاؤں کی درخواست کیے, کہنا تھا کہہ نہیں سکے, کہنے کی امیدیں رکھے ہیں یا اللہ, جن جن پر ہمارا حق بنتا ہے ہر ایک کی مرادیں پوری فرما. اس دعا کو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے قبول فرما. جزا اللہ عنا محمد اما هو صلی اللہ علیہ وسلم. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل وسلم دائما ابدا على خیر خلق محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. 3 خل پڑھو, عیسیٰ ثواب کرو, سیدھا بس میں ہاتھ اٹھائے موجودہ حضرت اللہ تعالیٰ بس کرو.